बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाजरीन, अस्सलाम वालेकुम। ये दर्द भरा वाक़या सुनने के बाद आपकी आंखों में आंसू आ जाएंगे। एक बार का वाक़या है कि बीबी फातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा घर के तमाम काम करके चक्की पीस रही थी और साथ साथ रो भी रही थी। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हा घर में तशरीफ़ लाए। ये देखते हैं कि घर के सारे काम हो चुके हैं और फातिमा चक्की पीस रही हैं और साथ में रो रही हैं। हज़रत अली बीबी फातिमा से पूछने लगे, ए फातिमा, तू क्यों रो रही है और ये पानी किस लिए गर्म हो रहा है और इतना सारा आटा एक साथ क्यों पीस रही हो? तो बीबी फातिमा रोकर फरमाने लगी, ए मेरे प्यारे शौहर, आज मैंने एक ख्वाब देखा है कि मेरे बाबा जान किसी चीज़ को तलाश कर रहे हैं। मैंने इनसे पूछा है कि बाबा जान आप किस चीज़ को तलाश कर रहे हैं? तो मेरे प्यारे बाबा जान ने मुझे बताया कि मैं तुझे तलाश कर रहा हूँ। बीबी फातिमा रोकर फरमाने लगी कि आज का दिन मेरा इस दुनिया में आखिरी दिन है। आज मैंने अल्लाह को प्यारे हो जाना है। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ये बात सुनकर बहुत ही ज़्यादा रोने लगे और फरमाने लगे, ए फातिमा, अभी तक तो प्यारे नबी सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बिछड़ने का गम हमारे सीने में है और तू अपने बिछड़ने की बात कर रही है। मैं तेरी इस जुदाई को कैसे बर्दाश्त करूँगा? तो बीबी फातिमा फरमाने लगी कि जिस तरह आपने मेरे अब्बा हुजूर की जुदाई का गम बर्दाश्त किया है, इसी तरह से मेरी जुदाई का गम भी बर्दाश्त कर लीजिएगा। हज़रत अली पूछने लगे कि ये पानी क्यों गर्म कर रही हो और ये आटा क्यों इतना ज़्यादा पीस रही हो? आज के दिन भी तो ये काम कर रही हो, तुमने बहुत काम कर लिए हैं। बीबी फातिमा रोकर फरमाने लगी, ए मेरे प्यारे शौहर, आपके भी तो हक अदा करने हैं और अपने बच्चे के भी तो हक अदा करने बाकी हैं। इसलिए पानी गर्म कर रही हूँ क्योंकि अपने दोनों बच्चों को अपने हाथों से नहला सकूं। मैं आटा इसलिए पीस रही हूँ ताकि मेरे बच्चे इस आटे की रोटियां बनाकर खा सकें। मैं कपड़े धो चुकी हूँ और आप लोगों के, ताकि आप लोगों को धुले हुए कपड़े मिल जाएं और आप पहन सकें। मेरे बाद मेरे बच्चों को कौन आटा गूंद कर पीस कर खिलाएगा? ये कहकर बीबी फातिमा बहुत ज़्यादा रोने लगी और साथ में हज़रत अली भी रोने लगे। हज़रत अली बीबी फातिमा को समझा कर कहने लगे और कहते हैं कि आप ये काम मत करो। तब बीबी फातिमा की तबीयत ज़्यादा ख़राब होने लगी। उन्हें तेज़ बुखार होना शुरू हो जाता है। हज़रत अली रो रहे हैं, बीबी फातिमा रो रही हैं। इतने में घर में हज़रत इमाम हसन और हज़रत इमाम हुसैन तशरीफ़ ले आते हैं और दोनों अपने माँ बाप को रोते हुए देखते हैं तो वो भी अपनी माँ के सीने से लग जाते हैं। ज़रा सोचिए, वो कैसा अलम होगा, वो कैसा मंजर होगा जिस माँ को पता चल जाए कि आज मैंने इस दुनिया से रुखसत हो जाना है और मेरे बच्चों का क्या बनेगा? मेरे बच्चों को कौन खाना खिलाएगा? मेरे बच्चों को कौन रोज सुलाएगा? इस माँ की दिल पर क्या गुजरती होगी? हजरत अली बहुत ज्यादा रोने लगे और बीबी फातिमा भी बहुत रोने लगी और अपने बाप और माँ को देखकर इमाम हुसैन और इमाम हसन भी रोने लगे और पूछने लगे, ए बाबा जान, आप क्यों रो रहे हैं? हजरत अली खामोश रहे। फिर बीबी फातिमा से पूछने लगे, ए अम्मी हुजूर, आप क्यों रो रही हैं? तो बीबी फातिमा ने फरमाया कि तुम दोनों अपने नाना जान की कब्र पे चले जाओ। हदीस शरीफ में आता है कि हज़रत इमाम हसन और हज़रत इमाम हुसैन प्यारे नबी सरकार दो आलम की कब्र पर चले जाते हैं और वहां पर जाकर बैठ जाते हैं। तभी अंदर से आवाज़ आती है, ए मेरे प्यारे बच्चों, तुम लोग वापस अपनी माँ के पास चले जाओ। मेरे पास तो तुम लोग रोज ही आते रहोगे, लेकिन आज अपनी माँ को जी भर के देख लो। आज के बाद तुम्हारी माँ तुम्हें नजर नहीं आएगी। जब ये बात हसन और हजरत हुसैन के कानों में पड़ती है तो वो दौड़ते हुए घर चले जाते हैं और अपनी माँ के सीने के साथ लग के खूब रोते हैं। हजरत अली भी रो रहे हैं और बीबी फातिमा भी रो रही हैं। इमाम हसन भी रो रहे हैं और हजरत इमाम हुसैन भी रो रहे हैं। इतने में बीबी फातिमा की तबीयत और भी ज्यादा खराब होने लगती है। हजरत अली को अपने पास बिठाकर तीन बातें कहती हैं। पहली बात तो ये कहती हैं कि मैंने आपके साथ कोई भी कोताही की हो या आपकी खिदमत में कोई कमी छोड़ी हो या आपकी नाफरमानी की हो या आपका हुक्म ना माना हो तो मुझे माफ कर दीजिएगा। हजरत अली रोकर कर कहते हैं, ए फातिमा, तू नबी की बेटी है, तूने अपना हक खूब अदा किया है। मैं तुझ पर हमेशा से खुश रहा हूँ, मुझे तुझसे कोई गिला नहीं है। फातिमा रजी अल्लाह ताला दूसरी बात कहती हैं कि ए मेरे प्यारे शौहर, जब मैं इस दुनिया से वफात पा जाऊं, आपने दूसरी शादी करनी हो तो कर लीजिएगा।
میرے بعد میرے بچوں کو میرے جتنا پیار دیجیے گا، ان کی ماں کی کمی محسوس نہ ہونے دیجیے گا۔ اور بی بی فاطمہ کی تیسری بات آپ کو بھی حیران کر دے گی۔ بی بی فاطمہ تیسری بات یہ کہتی ہیں کہ جب میں اس دنیا سے وفات پا جاؤں تو آپ میرے جنازے میں کسی کو بھی نہ بلائیے گا۔ یہ بات سن کر حضرت علی حیران ہو جاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اے فاطمہ، تو نبی کی بیٹی ہے، میں تیرے جنازے میں کسی کو کیوں نہ بلاؤں؟ تو فرماتی ہیں کہ میں نے اپنے آپ کو پردے میں رکھا ہے، غیر مرد کی نظر نہیں پڑی۔ میں چاہتی ہوں کہ میرے مرنے کے بعد بھی مجھ پر کسی غیر مرد کی نظر نہ پڑے۔ جب شام ہو جائے اور اندھیرا ہو جائے آپ مجھے تب دفن کر دیجیے گا۔ یہ باتیں سن کر حضرت علی بہت رو رہے ہیں، بی بی فاطمہ رو رہی ہیں، امام حسن رو رہے ہیں اور حضرت امام حسین بھی رو رہے ہیں۔ ذرا سوچیں وہ کیسا منظر ہوگا جب ماں رخصت ہو رہی ہے ہمیشہ کے لیے اس دنیا سے، اور اس کے بچے اس کے پاس بیٹھ کر رو رہے ہیں اور یہ الفاظ کہہ ہی رہے ہیں کہ فاطمہ کہتی ہیں کہ میں نے آج روزہ رکھا تھا، میرے بابا جان نے میرے خواب میں آ کر مجھ سے یہ کہا تھا کہ اے فاطمہ تو سحری کر علی کے دسترخوان میں اور افطاری کرنا میرے ساتھ، اپنے پیارے بابا جان کے ساتھ۔ یہ باتیں کہہ ہی رہی تھی کہ فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ کو پیاری ہو جاتی ہیں۔ بی بی فاطمہ کو کفن پہنایا جاتا ہے، ان کا جنازہ اٹھایا جاتا ہے۔ روایات میں آتا ہے کہ جب بی بی فاطمہ کا جنازہ اٹھایا جاتا ہے تو ایک طرف سے حضرت علی کاندھا دیتے ہیں اور دوسری طرف سے امام حسن کاندھا دیتے ہیں۔ تب ہی وہاں پر ایک صحابی پہنچ جاتے ہیں جن کا نام حضرت ابو ذر غفار ہوتا ہے۔ تب حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ ان سے فرماتے ہیں کہ آج نبی کی لاڈلی بیٹی کا انتقال ہو گیا ہے، ایک طرف سے تم کاندھا دے دو، اسی طرح یہ جنازہ اٹھایا جاتا ہے۔ روایات میں آتا ہے کہ وہ دونوں معصوم بچے امام حسن اور حضرت امام حسین رو رہے ہیں، حضرت علی رو رہے ہیں اور حضرت ابو ذر غفاری رو رہے ہیں اور جنازہ قبر کے پاس رکھا جاتا ہے، قبر کھودی جاتی ہے۔ حضرت علی اس قبر کو دیکھتے ہیں جس قبر میں بی بی فاطمہ کو رکھنا ہوتا ہے۔ حضرت علی بہت زیادہ روتے ہیں، ان کی داڑھی بھیگ جاتی ہے، ان کے کپڑے بھیگ جاتے ہیں۔ حضرت علی کبھی بی بی فاطمہ کو دیکھتے ہیں اور کبھی اپنے دونوں بچوں کو دیکھتے ہیں۔ یہ منظر دیکھتے ہوئے حضرت ابو ذر غفاری بھی روتے ہیں اور قبر سے کہتے ہیں اے قبر، کیا تجھے پتہ ہے یہ جنازہ کس کا ہے؟ یہ محمد کی بیٹی کا جنازہ ہے، یہ علی کی بیوی کا جنازہ ہے جس کو امام حسن اور امام حسین کہتے ہیں، ان کی ماں کا جنازہ ہے۔ تب بھی قبر سے آواز آتی ہے کہ میں رشتہ دار نہیں دیکھتی، میں اعمال دیکھتی ہوں۔ یہ قبر کی آواز جو آئی تھی وہ بی بی فاطمہ کے لیے نہیں تھی۔ بی بی فاطمہ تو بخشی بخشوائی تھیں، وہ جنت کی عورتوں کی سردار تھیں۔ بی بی فاطمہ تو ہر گناہ سے پاک تھی۔ یہ آواز تو ہم جیسے لوگوں کے لیے تھی جو گناہ گار ہیں۔ بی بی فاطمہ کو قبر میں دفنایا گیا اور حضرت علی اپنے دونوں بچوں کو سینے سے لگا کر وہاں قبر کے پاس بیٹھے کافی دیر تک روتے رہے۔ دونوں پیارے بچے بھی کافی دیر تک روتے رہے اور اپنی ماں کو یاد کرتے رہے۔ وہ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا گھرانہ تھا، وہ تو بخشے ہوئے لوگ تھے، جنتی لوگ تھے، جنت کے لوگوں کے سردار تھے۔ نافرمان لوگ تو ہم ہیں جن سے قبر ہزار سوال کرے گی۔ اللہ تعالی ہمیں نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمارا خاتمہ ایمان پر ہو۔ اللہ تعالی ہم سب کو قبر کے عذاب سے بچائے، آمین ثم آمین۔